हमने हरासमेंट की पटिशन दायर की है। बेसिकली बुनियादी तौर के ऊपर आपके इल्म में है कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो बुनियादी मसला है वो ये बन चुका है, जब से रजीम चेंज साजिश हुई पिछले 9 माह से, जो फ्री स्पीच है यानी जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है वो एक जुर्म बन गया है। यानी कि अगर आप इनको बात करें, कानून की, आइन की, हाकमियत की बात करें, तो आपको गिरफ्तार पहले किया जाता है। गिरफ्तार करके जो आपकी बुनियादी इंसानी हकूक़ है उसकी वायलेशंस की जाती है, तशद्दुद किया जाता है, ज़हनी अज़ियत दी जाती है। उसके बाद पता चलता है कि जनाब अब आपके ऊपर आपका जुर्म ये है जिसमें आपको गिरफ्तार किया गया है। इसकी मिसालें आपके पास बेशुमार मौजूद हैं। शहबाज गिल का केस आपके सामने है। गिरफ्तारी पहले होती है, उनको अपने पास हस्बे बेजा में तशद्दुद किया जाता है, उसके बाद पता चलता है ये जुर्म है, FIR सामने आती है। आदम स्वाति की जिस तरीके से गिरफ्तारी हुई, उनके घर घुस के उनको हरास किया गया, बच्चों के सामने, उनकी पोते पोतियों के सामने, और उसके बाद तशद्दुद भी उनके ऊपर किया, फिर FIR मुकदमा सामने आ गया। इसी तरह इस मुल्क के जो नामवर सहाफ़ी हैं, मसलन अरशद शरीफ शहीद के ऊपर 16 FIR काटी गई और 16 FIRों की कोई बुनियाद नहीं थी। उसको मजबूर किया गया मुल्क छोड़ के बाहर जाने के लिए। इमरान रियाज के ऊपर FIR काटी गई, उसको जेल में डाल दिया गया। जमील फारूकी को कराची से पकड़ के लाते हैं, तशद्दुद करते हैं, मुकदमा बाद में सामने आता है। इसी तरह अयाज अमीर को 70 साल सहाफ़ी, उनको फैंटी लगवा देते हैं। समी इब्राहिम के ऊपर अटैक करवा देते हैं, चैनल्स को बंद करवाते हैं। और अभी जो हालिया केस है वो आपके सामने है कि इस मुल्क के अंदर अब मुंशी लफ्ज़ कहना भी जो है वो बगावत बन गया। आप मुंशी भी नहीं कह सकते। यानी मुंशी से मुराद ये है कि आप एक आईनी इदारा है इलेक्शन कमीशन, उसकी आईनी जिम्मेदारियां हैं। इलेक्शन एक्ट 2017 के मुताबिक उसने चलना है अपनी आईनी जिम्मेदारियों को पूरा करने वक्त। लेकिन एक लफ्ज़ मुंशी उनके ऊपर इतना नागवार गुजरा कि वो एक पार्टी के खिलाफ जाके क्रिमिनल केस के अंदर पार्टी बन गए। यानी जो उनकी न्यूट्रलिटी थी वो उन्होंने ख़त्म कर दी उसको। तो ये इस वक्त इस मुल्क के अंदर सूरत हाल है। इस मुल्क के साबका वज़ीर आज़म, उनके ऊपर कातलाना हमला होता है। वो अपनी जो तसल्ली बख्श उनकी जो FIR थी, जो नॉमिनेट किए मुल्ज़मान, उनके ऊपर FIR नहीं करवा सके। JIT जो बनती है उसके मेंबरान के ऊपर दबाव डाला जाता है, तहकीकात ना हो सकें आज़ादाना तौर के ऊपर। तो पाकिस्तान के अंदर जो बुनियादी इंसानी हकूक़ की जो वायलेशंस हो रही हैं पिछले 9 माह के अंदर, ये बदतरीन दौर है। ये किसी आमरीत के अंदर भी ऐसा बदतरीन दौर नहीं था जो फाशिस्ट हुकूमत जो है मौजूदा इकदाम जो है वो लेके चल रही हैं। और मैंने इसी लाहौर हाई कोर्ट के अहकामात की तौहीन से एक बगैर नंबर प्लेट वीगो डाले को रोका है। लेकिन मेरे ऊपर FIR दर्ज कर दी जाती है कि मैंने 50 तरबियत याफ्ता कमांडो, उनके एस्कॉर्ट के अंदर लोग थे, उनके साथ डकैती भी कर ली, उनकी वर्दियां भी फाड़ दी, वायरलेस भी छीन के लेके चले गए। यानी इस किस्म के मुज़हिका खेज मुकदमात जो हैं वो कायम किए जा रहे हैं। तो उसमें बतौर शहरी के जब आपके बुनियादी इंसानी हकूक़ मुअत्तल हो जाएं तो आपने किसकी तरफ देखना है? आपने पाकिस्तान की अदलिया की तरफ ही देखना है ना। तो बतौर शहरी के तौर पे मेरे पास और क्या राइट है कि मेरी जब मावरा कानून काम होगा, मावरा आइन काम होगा, तो मैंने अदालत के सामने आना है, इंसाफ के लिए अदलिया के पास आना है, इन मोअज़्ज़िज़ जज साहबान के पास आना है। इनकी फिर जिम्मेदारी जो है वो शुरू हो जाती है। यहाँ पे जो फवाद चौधरी की कमसर बच्चियाँ हैं वो अपने वालिद से मुलाकात नहीं कर सकती। छोटी छोटी बच्चियाँ आप लोगों ने सबने देखी हैं, उनकी तस्वीरें जो है वो सामने आ गई। मुझे पता है कि वो अपने वालिद के साथ जो है कितनी ज़्यादा जो है अटैच है, और फवाद उनके साथ कितना ज़्यादा जो है वो अटैच है। लेकिन उनको जेल में जुडिशल रिमांड के दौरान भी मिलने की इजाज़त नहीं है, वकील को मिलने की इजाज़त नहीं है। तो मुझे ये बताएं कि इतना कुछ हो रहा है इस मुल्क के अंदर, तो उसमें जो अदलिया का किरदार है वो बहुत अहम किरदार है। पूरी पाकिस्तान की नज़रें पाकिस्तान की अदलिया की जानिब है, और इसमें ख़ास तौर के ऊपर बार बार हमने अपील की है और हम ये करते रहेंगे। और ये जिम्मेदारी है पाकिस्तान की अदालतों की। आप देखें, हमने सड़कों पे एहतजाज का रास्ता तर्क किया,
ہم نے آئینی راستہ اختیار کیا, کانسٹیٹیوشنل راستہ اختیار کیا, یہاں کوئی کونسلر کی سیٹ نہیں چھوڑتا. ہم نے 2 اسمبلیاں تحلیل کی اس ملک میں انتخابات ہو جائیں. ہمیں حکومت جو گورنر کا اختیار ہے وہ یہ کہتا ہے انتخابات کا فیصلہ اسٹیبلشمنٹ کرے گی, الیکشن کمیشن کرے گا. اب اس کا آئین کے اندر آرٹیکل 105 بڑا واضح ہے, اس کا یہ اختیار ہے کہ اس نے تاریخ دینی ہے جو کہ 90 روز سے زیادہ نہیں ہوگی انتخابات کیئر ٹیکر سیٹ اپ سے پہلے دینی ہے. لیکن ہمیں واپس عدالتوں کی جانب آنا پڑ رہا ہے. لاہور ہائی کورٹ کے اندر پنجاب کا انتخابات کے حوالے سے کیس سب جوڈس ہے. آج ہم نے خیبر پختونخوا کے انتخابات کے لیے کیس دائر کر دیا. کل جو بم دھماکہ ہوا اس کے اوپر ہمیں بڑا شدید ہمیں دکھ بھی ہے, رنج بھی ہے. جو ملک کی سیکیورٹی کی صورتحال ہے اس کے اوپر بھی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ جو ہماری سیکیورٹیز اینڈ لا اینڈ آرڈر ایجنسیز ہیں ان کی توجہ جو ہے وہ کس طرف ہے. کیا ملک میں جو بڑھتی ہوئی جو دہشت گردی کی کاروائیاں وہاں شروع ہوئی ہیں ہمارے ناردرن ایریاز کے اندر, کیا اس کی نہیں ہونی چاہیے؟ کیا توجہ جو ہے وہ کسی طرف ڈائیورٹ ہوئی ہے؟ اس کے اوپر بھی سوالیہ نشان موجود ہے. لیکن ابھی شہیدوں کا لہو بھی خشک نہیں ہوا تو ایک مخصوص بیانیہ مخصوص واٹس ایپ گروپس کی جانب سے شروع کر دیا جاتا ہے جنہوں نے کہا تھا کہ عمران خان کو پر حملہ کرنے والا اکیلا ملزم تھا. اسی گروپ نے دوبارہ ٹویٹیں شروع کی, کہا جی جناب سیکیورٹی کی صورتحال بن گئی ہے تو لہذا انتخابات ملتوی ہو سکتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب انتخابات کروانے ہو ملک میں 2 بم دھماکے کریں اور آپ کے انتخابات نہیں ہو سکتے. آئین کے اندر 90 روز لکھا ہوا ہے اور یہ بڑی واضح بات ہے. یہ اگر اس سے آگے پیچھے انتخابات 90 روز میں نہیں کرواتے تو یہ آئین توڑنے کے مترادف ہے. آرٹیکل 6 کا اس کے اوپر اطلاق ہوتا ہے. عوام اس ٹائم مہنگائی کی چکی میں پس چکے ہیں. اس ٹائم 50 سالہ مہنگائی کے ریکارڈ ٹوٹ گئے ہیں. بدترین انفلیشن کا پاکستان کو جو ہے وہ سامنا ہے. جو پیٹرول ڈیزل بم مارا ہے انہوں نے, قیمتیں بڑھائی ہیں. یہ جو ساگدار ریلیف دینے آیا تھا اس نے تو عوام کے لیے تکلیف کا باعث بن گئے. اور یہ آتے ہیں وہاں سے چھوٹے چھوٹے سرجریاں کہتے ہیں ہماری پاکستانی نہیں ہوتی, باہر سے کروا کے ان کے بچے آ جاتے ہیں اور وہ آ کے کہتے ہیں جناب کہ نہیں چار کا جو ہے وہ ساتھ دیں. تو بندہ ایسا یہ پوچھے کہ آپ کا خاندان باہر بیٹھا ہوا ہے, لوٹ مار کر کے باہر بیٹھے ہیں, NRO 2 لے کے آپ بیٹھے ہیں. وہ کیس بھی سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے ہے جو نیب ترامیم انہوں نے کی ہیں, اس کا بھی فیصلہ آنا جو ہے وہ باقی ہے. لیکن ان کی دل کی خواہش کیا ہے؟ عمران خان کو نااہل کر دو, عمران خان کو سیاسی میدان سے جو ہے وہ ناک آؤٹ کر, تاکہ ملک کے اندر لوگوں کی جو امید ہے, پاکستان کے اندر حقیقی آزادی کی جو امید ہے, پاکستان کے اندر جو نظام کی ریفارمز کی امید ہے, جو پاکستان کے رول آف لا کی, وہ عمران خان ہے. اب یہ رول آف لا کہاں لے کر آئیں گے؟ یہ رول آف لا ایسے لے کر آئیں گے جو جج ان کو FIA کے 16 کیس میں بری کرتا ہے اس کو 20 لاکھ روپے تنخواہ کے اوپر نواز دیتے ہیں, انفارمیشن کمیشن کا چیئرمین لگاتے ہیں اس کو پکڑ کے. اور ڈاکٹر رضوان جو بیچارہ کیس جس نے سارا تیار کیا تحقیقات کر کے, جس کو یہ کہتے ہیں کہ سلمان شہباز کو پتا ہے وہ اور بتائے گا. سلمان شہباز آیا 14 دن کی ان کو جو ہے وہ مل جاتی ہیں, رات داری کی محفوظ ان کو ضمانتیں ملتی ہیں. کوئی پوچھنے والا نہیں. پاپڑ والے فلودے والے 16 ارب روپے کے رمضان شوگر مل کے جو ان کے کیسز سے 7.5 ارب روپے کے TTO کے کیسز تھے, ان لوگوں نے ٹیٹیاں لگائی تھی جو کبھی لندن نہیں گئے, ان کے ناموں سے ٹیٹیاں آئی ہوئی ہیں. کوئی خواب میں نہیں گیا ہوگا. ریڑی والا, پھیڑی والا, فلودے والا, پاپڑ والا, اس کے نام کے اوپر اکاؤنٹ کھولے ہوئے تھے. تو یہ اس ملک کے اندر ہوا ہے. اس کے خلاف ہم جدوجہد کر رہے ہیں. اس میں ہماری عدلیہ کا بڑا اہم کردار ہے. پھر میں یہ کہنا چاہتا ہوں عدلیہ کا کردار ہے. عدلیہ اس کے اوپر آگے آئے اور جو ہیومن رائٹس وائلیشنز ہو رہی ہیں, جو کانسٹیٹیوشنل آئینی وائلیشنز ہو رہی ہیں, اس کے اوپر آ کر ان کو روکیں تاکہ پاکستان کے لوگوں کا جو اعتماد ہے وہ اس نظام اور سسٹم کے اوپر قائم رہے. دیکھیں جو جس قسم کی پولرائزیشن ہے, ہم پہلے کہہ چکے تھے کہ آپ ملک میں انتخابات کروائیں. ایک اسمبلیاں تحلیل کرنے سے پہلے ہم نے یہ کہا کہ ایک ٹائم فریم, سن لیں, ہم نے کہا ٹائم فریم سیٹ کریں. اور اس میں ہمارا یہ مطالبہ تھا کہ الیکشن کمیشن کی ری کانسٹیٹیوشن کریں.
लेकिन जो इलेक्शन कमीशन इसमें पार्टी बना हुआ है और जिस किस्म का निगरान सेटअप लेकर आए हैं, ये निगरान सेटअप नहीं है, ये निगरानी वालों का सेटअप है। जिस किस्म के अफसरान तैनात किए गए हैं, चुन चुन के 25 मई के अफसरान लगा दिए हैं पकड़ के। वो लोग जो कि नून लीग के घर के खास उनके जो प्यादे हैं, उनको ला के सीटों पे बैठा दिया गया कि लाकर यहाँ पर आपने पीटीआई के ऊपर जुल्म करना है। हमने इंतखाबात में हर इंतखाब में हिस्सा लेना है, ये हमारा पॉलिसी डिसीजन है। हम इलेक्शन लड़ने जाएंगे, अंडर प्रोटेस्ट लड़ेंगे और हम ये कोशिश करेंगे कि इनकी तमाम तर जो भी इकदाम हैं, हमने 17 जुलाई को भी मुकाबला किया, उसके बाद भी ज़िमनी इंतखाबात में मुकाबला किया, इनकी तमाम अभी भी मुकाबला कर रहे हैं। जिस किस्म का इन्होंने निगरान सेटअप लेकर आए हैं, ये किसी से ढका छुपा नहीं है। ये निगरान सेटअप ऐसे ही है जैसे आपने हमजा शहबाज को दोबारा वजीर आला जो है वो बना दिया है, और ये बगल बच्चा निगरान सेटअप जो है ये हमें काबिले मंजूर नहीं है, हमारे ये नाकाबिले, ये हम इसको किसी सूरत भी जो है वो कबूल नहीं करेंगे और इसके ऊपर हम अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करवाते रहेंगे।